बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। मैं हूं जुल्फ़िकार अली शाह और आप देख रहे हैं मरगला डिजिटल टीवी चैनल। बात यह है कि जनाब 27वीं आइनी तरमीम जो है वो टेबल हो चुकी है, कौमी असम्बली में पेश हो चुकी है। उसके ऊपर बहस ज़ाहिर है कि दोनों वानों में होगी, सेनेट और कौमी असम्बली में। इस तरमीम के अंदर है क्या ये बाद में बताएंगे, लेकिन ये तरमीम जनाब पास किस तरीके से होती है उस हवाले से थोड़ा सा जो है वो आपके सामने डिटेल पेश कर दें कि सेनेट और कौमी असम्बली के अंदर पार्टी पोजीशन जो है वो क्या है। सबसे पहले जो है वो कौमी असम्बली के अंदर आपको बता दें कि मखसूस नशिस्तों का जो जुलाई के अंदर फैसला हुआ था, उसके बाद जो है वो ज़ाहिर है कि एक बड़ी चेंजिंग आई थी पार्टी पोजीशन के अंदर। तो जनाब कौमी असम्बली में नवाज़ लीग की 123 नशिस्तें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 74 नशिस्तें हैं, मुत्तहिदा की 22 नशिस्तें हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है 5 नशिस्तें हैं, IPPP जो है इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी उसकी जनाब 4 हैं, मुस्लिम लीग ज़िया की 1 है, बलूचिस्तान अवामी पार्टी की 1, नेशनल पार्टी की 1, आज़ाद अरकान जो हुकूमती साइड के ऊपर है वो 4 हैं। ये कुल मिला के 235 जो है ना ये बनते हैं और अभी अवान मुकम्मल नहीं है, कुछ 3-4 अरकान कम है। लेकिन अगर 342 का अरकान भी पूरा हो तो वो 226-227 जो है ना ये 2/3 अक्सरियत जो है वो बन जाती है। और ज़ाहिर है जिस तरह मैंने कहा कि ये मिला के 235 बनते हैं तो हुकूमत कौमी असम्बली के अंदर जो है वो 2/3 मेजॉरिटी के हवाले से बड़ी कंफर्टेबल है, वो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कौमी असम्बली से ये बड़ी आसानी के साथ जो है वो पास हो जाएगी। हाँ, अगर गवर्नमेंट ये चाह रही है कि ये एक मुतफिका तौर के ऊपर पास हो तो उसके लिए वो कोशिश ज़रूर करेगी, लेकिन ये शायद मुमकिन ना हो पाए। मौलाना साहब के दर दौलत के ऊपर पहले की तरह हाज़िरियाँ ज़रूर होंगी, लेकिन वो किसी ज़रूरत के तहत नहीं होंगी, बल्कि एक समझ लें कि सियासी मजबूरी जो होती है कि दिखाना कि जी हम कंसेंसस के लिए गए थे, वो उसके हवाले से जो है वो होगी। अच्छा, अब जो है जनाब सेनेट के अंदर जो है वो जो फाटा है वो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके जो है उसके अंदर जम होने के बाद वो 104 से कम होकर 8 नशिस्तें थी फाटा की, तो वो 96 रह गई हैं, 96। ठीक है जी। अच्छा, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेनेट के अंदर सबसे बड़ी पार्टी है 26 अरकान के साथ। उसके बाद मुस्लिम लीग नवाज़ है 20 अरकान, आज़ाद 6 हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी 4 है, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट 3, ANP 3, मुस्लिम लीग काफ 1 और नेशनल पार्टी 1। ये कुल मिलाकर 64 अरकान जो है हो जाते हैं। ठीक है, जो 96 के ईमान में 2/3 अक्सरियत के लिए जो है ना वो बड़ा टाइट किस्म की जो है ना वो है। आज़ाद अरकान अगर थोड़ा सा इधर उधर हुए तो जाहिर है कि सेनेट के अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन आई थिंक कि ये सेनेट के अंदर से भी ये तरमीम जो है वो पास हो जाएगी और बड़ी आसानी के साथ। जिस तरह मैंने कहा ना, तो उसका जो पार्टी पोजीशन थी वो मैंने आपको बता दी। अच्छा, अब बात ये आ जाती है कि जनाब मैं 26वीं आइनी तरमीम जब हुई थी तो उसके बाद मेरे जितने वीलाग थे ना उनमें से अक्सर मैंने कहा था कि जनाब 27वीं आइनी तरमीम भी जो है वो पास होगी, और अब वो मौका आ गया है। मैं जो कह रहा अपने वीलाग्स में कहता रहा था वो बिल्कुल अल्लाह ताला का ज़ात का शुक्र है कि वो अब सच होने जा रहा है। अच्छा, अब इस तरमीम के अंदर है क्या, डिटेल जो है वो ये, एक तो फील्ड मार्शल साहब का जो ओहदा है उसे आइनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा और उसे आइन के अंदर जो है वो शामिल किया जाएगा। ताकि उसकी वजह ये है कि सिर्फ इंडिया के अंदर ही मूदीज़ नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के अंदर जो है ना वो पाकिस्तानी मूदी भी काफ़ी हैं जिन्हें फील्ड मार्शल साहब की ज़ात के साथ जो है ना ज़ाती तौर के ऊपर बड़ा बुग़्ज़ है। तो वो जितने हैं वो अगर आ गए कभी तो जाहिर है कि वो उनको ये कह सकते हैं कि जी हम गवर्नमेंट ऐलान कर देगी जी हमने फील्ड मार्शल का ओहदा जो है ख़त्म किया। तो ये इस चीज़ से बचने के लिए, क्योंकि उन्होंने जितनी बड़ी फतह हासिल की है हिंदुस्तान के ऊपर, तो मैं ख़ास तौर पर इसलिए कह रहा हूँ कि मैं शायद पहला बंदा था जिन्होंने वीलाग के अंदर भी मुतालबा किया था फील्ड मार्शल के एजाज़ देने के लिए उन्हें, और अपने जो मैं कॉलम लिखता हूँ उसके अंदर भी मैंने ये मुतालबा किया था कि इन्हें जितनी बड़ी उन्होंने फतह मुबीन हासिल की है हिंदुस्तान के ऊपर, और जिस तरह ज़िल्लत अमेज़ अंदाज़ के अंदर हिंदुस्तान को शिकस्त से फाश दी है, तो इन्हें फील्ड मार्शल का जो है वो एजाज़ जो है वो मिलना चाहिए। ठीक है जी। अच्छा, दूसरा जो है वो है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स यानी आइनी अदालतों का क़याम। ये चीज़ मिसाक जमहूरियत के अंदर शामिल है, और उसके जो शामिल है उसकी वजह ये है कि ख़ास तौर के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, और उसके बाद जनाब 2014 के बाद तो खैर मुस्लिम लीग नवाज़ को भी मतलब थोड़ा सा एक तजर्बा हुआ है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो समझे आप गुज़श्ता 75 के बाद से जो है ना ऑनवर्ड अब तक जो है वो उन्हें अदालतों का तल्ख जो है वो तजर्बा है, और वो लोग जो अदलिया की आज़ादी का वो राग अलाप रहे हैं ना,
ان سے یہ پوچھنا ہے کہ جناب وہ آپ کس عدلیہ کی آزادی کی بات کر رہے ہیں؟ اس عدلیہ کی آزادی کی کہ جس نے بھٹو صاحب کو پھانسی کے تختے پہ لٹکا دیا تھا، اس عدلیہ کی آزادی کی جناب کہ جہاں افتخار چودھری صاحب آئے تھے تو وہ عدلیہ جس نے جناب جنرل ضیاء کو اور مشرف کو آئین کے اندر کھلی چھوٹ دی تھی کہ ایک فرد واحد کو جو انہوں نے کہا تھا کہ جناب آپ آئین کے اندر جو ہے نا جس طرح کی مرضی چاہے ترمیم کر لیں، لیکن جب پارلیمنٹ عوام کی نمائندہ جو پارلیمنٹ ہے اس نے جب ترمیم کی 18ویں ترمیم کے اوپر لگا لیں تو افتخار چودھری صاحب نے گن پوائنٹ کے اوپر 19ویں ترمیم جو تھی کروائی تھی اور وہ چیلنج ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک تو وہ جو مقصد آئینی کورس جب بنیں گے تو وہ بالکل وہ سمجھیں کہ ایک قسم کے آزاد کورس ہوں گے اور ان کے اندر جتنے کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ اس کے اندر جو ہیں وہ جائیں گے، اور آئین کے آرٹیکل 191 کے اندر ترمیم کر کے اب بینچز بنے ہیں یہ، کیونکہ 26ویں ترمیم کے وقت مولانا فضل الرحمان صاحب جو تھے وہ راضی نہیں ہوئے تھے، یاد ہے آپ کو، انہوں نے کہا تھا کہ کالے ناگ ہم نے نکال دیا تو وہ یہی تھے، تو یہ اب 199 آرٹیکل جو ہے آئین کا اس کے اندر ترمیم کر کے آئینی کورس جو ہے وہ بنائی جائیں گی جو تمام آئینی امور کو دیکھیں گے۔ اچھا، اس کے علاوہ عدلیہ کے اندر ججز کی تقرری تبادلوں اور چیف الیکشن کمیشن کی جو تقرری ہے اس حوالے سے بھی جو ہے وہ اس کے اندر چینجنگ آئیں گی۔ اچھا، اس کے علاوہ جو حال کی گھڑی کے اندر ہے نا وہ NFC ایوارڈ ہو گیا اور اس کی مختلف شکوں میں ہو گئی، پھر کچھ ایسے محکمے ہیں جو 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو چلے گئے تھے جیسے تعلیم ہے اور بہبود آبادی ہے، تو یہ ابھی تک یہ ہے کہ یہ اس کے اندر بھی چینجنگ آئے گی، لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ صوبائی خود مختاری کے اوپر جتنے اس کے اندر ترامیم دی گئی ہیں مجوزہ، ظاہر ہے کہ ابھی مجوزہ ہی کہہ سکتے ہیں نا، ہوئی تو نہیں ہے، اس کے اوپر پیپلز پارٹی کسی صورت تعاون نہیں کرے گی، کیونکہ اگر وہ تعاون کرے گی اول تو وہ ظاہر ہے کہ صوبائی خود مختاری کی حامی ہے، سیکنڈلی وہاں پہ جو قوم پرست ہے وہ اسے جینے نہیں دے گے، لیکن میں نے جس طرح کہا کہ پیپلز پارٹی خود بھی اس کا جو موٹو ہے، اس کا جو منشور ہے، دستور ہے، وہ اسے اجازت نہیں دیتا کہ وہ صوبائی خود مختاری کے خلاف کسی ایمنڈمنٹ کے اندر جو ہے نا وہ ووٹ دے، تو صوبائی خود مختاری کے حوالے سے کسی شک کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی ووٹ نہیں دے گی۔ اور پھر میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ کچھ شکے جب ایک ڈرافٹ تیار ہوتا ہے نا اور وہ پبلک کیا جاتا ہے تو اس میں کچھ شکیں آلریڈی ایسی ہوتی ہیں کہ جنہیں پتہ ہوتا ہے، جنہوں نے شامل کیا انہیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ جناب یہ نکالنا ہوتا ہے تاکہ جو دوسرا فریق ہے وہ جب بارگیننگ پوزیشن آئے گی تو اس کی فیس سیونگ کے لیے بھی تو کچھ کرنا ہوتا ہے نا، تو وہ چیز جو ہے نا وہ جناب جو ہے وہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ آئین کے آرٹیکل 243 کے اندر بھی جو ہے نا جو افواج پاکستان کے سٹرکچر کے متعلق ہے ان کے اندر بھی کچھ ترمیمیں کی جائیں گی، ٹھیک ہے۔ لہٰذا یہ ساری کی ساری ترامیم جو ہیں یہ میں نے جس طرح کہا کہ بڑی آسانی کے ساتھ جو ہے وہ پاس ہو جائیں گی، صرف انہیں اعتراض ہوگا کہ جو اس عدلیہ کے قائل ہیں کہ جب کہا جاتا تھا نا گڈ ٹو سی یو، ٹھیک ہے، اور جب کہا جاتا تھا کہ یہ جناب والا وہ سیسیلین مافیا یہ ججز کا کام نہیں ہے کہ وہ ایسے ریمارکس دیں، یا یہ کہا جاتا تھا کہ خان صاحب جائیں آپ اپنے دوستوں یاروں کے ساتھ جو ہے نا گپ شپ کریں، تو ایسے جو ہے وہ عدلیہ جو ہے اگر وہ ہو تو وہ اگر آزاد ہے تو پھر پتہ نہیں جو محکوم عدلیہ جو ہے وہ کسے کہتے ہیں۔ اصل بات یہ ہو جاتی ہے کہ آزاد کے ساتھ ساتھ غیر جانبدار اور نیوٹرل عدلیہ جو ہے وہ ہونی چاہیے، اور یہ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ اس آئینی ترمیم کے بعد جو ہے عدالت کے اندر جو ہے وہ کافی حد تک بہتری آئے گی، اور عدلیہ کے اندر کافی حد تک اگر بہتری آئے گی، حکومت کو نوٹس کم ہونے شروع ہو جائیں گے تو پاکستان کے اندر سیاسی استحکام بھی آئے گا، اور سیاسی استحکام جو ہے کسی بھی ملک کے لیے میں جو ہے وہ معاشی استحکام کے لیے از حد ضروری ہے۔ اگر آپ کو ہمارا ویلاگ اچھا لگے لائک کر دیں، دوستوں تک شیئر کر دیں، اور ہمارے مرگلہ ڈیجیٹل ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن لازمی دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز جو ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچ سکیں۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے ذوالفقار علی شاہ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔